बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेर टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूँ अरशद शेर और तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, मुसलमान होने की हैसियत से हमारे अकायद में शामिल है कि ये दुनिया फ़ानी है। हर रूह जो इस दुनिया में आई उसने मौत का मज़ा चखना है। इंसानों के लिए आलम बरज़ख और क़यामत के बाद जज़ा और सज़ा के तौर पर जन्नत और दोज़ख के फैसले बरहक हैं। मरने के बाद और क़यामत वाले दिन कब्रों से उठाए जाने वाले दिन के दरमियानी अरसे को आलम बरज़ख कहा जाता है। आलम बरज़ख में इंसान के साथ क्या कुछ होता है, कुरान और हदीस की रोशनी में मैं आज की इस वीडियो में बयान करने की कोशिश करूँगा। वीडियो की जाने बढ़ने से पहले हस्बे मामूल आप दोस्तों से गुजारिश है कि इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। दोस्तों, हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम और इनकी ज़ुर्रियत को पैदा किया तो फरिश्तों ने कहा, इलाही ये तमाम ज़ुर्रियत आदम ज़मीन में समा नहीं सकेगी। अल्लाह ने फरमाया कि मैं मौत को पैदा करूँगा। फरिश्तों ने अर्ज़ किया कि मौत को पैदा किया गया तो इनकी ज़िंदगी खुशगवार नहीं रहेगी। तो इरशाद हुआ कि मैं उम्मीद को पैदा करूँगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे के साथ कब्रिस्तान पहुँचे और एक कब्र के पास तशरीफ़ फरमा होकर इरशाद फरमाया कि कब्र पर कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता जिसमें वो नहायत फसीह और साफ आवाज़ के साथ ये ऐलान नहीं करती कि ए इब्ने आदम, तू मुझे भूल गया। मैं तन्हाई का घर हूँ, मैं अजनबियत और वहशत का घर हूँ, मैं कीड़ों का और नहायत तंगी का घर हूँ, मगर इस शख्स के लिए जिस पर अल्लाह ताला वसी बना दे। जब कोई नेक बंदा मरता है तो फरिश्ते इसको कब्र में बिठाते हैं। वो ऐसी हालत में बैठता है कि ना उसको कोई घबराहट होती है, ना उस पर कोई गम मुसल्लत होता है। फिर उससे अव्वल तो इस्लाम के मुतालिक सवाल किया जाता है कि तू इस्लाम के बारे में क्या कहता था। इसके बाद फिर उससे पूछा जाता है कि तू इस शख्स यानी नबी पाक के बारे में क्या कहता है। वो कहता है कि ये हमारे पैगम्बर हैं जो अल्लाह शानहू के पास से हमारे पास वाज़ेह दलीलें लेकर आए। हमने इन सब को सच्चा माना जो आप लेकर आए थे। इसके बाद इसको अव्वल दोज़ख का एक मकाम दिखाया जाता है जहां वो देखता है कि आदमी एक दूसरे पर टूटे पड़े हैं। फिर उससे कहा जाता है कि इस जगह को देख, हक़ ताला शानहू ने तुझे इस आफत से निजात अता फरमा दी है। इसके बाद उसको जन्नत का एक मकाम दिखाया जाता है जहाँ वो नहायत ज़ेब ज़ीनत देखता है और उसके लुत्फ़ के मनाजिर देखता है। फिर उससे कहा जाता है कि इसमें ये जगह तेरे रहने की है। क़यामत के बाद तू यहाँ लाया जाएगा। तो दुनिया में आखिरत का यकीन करने वाला और इस पर तेरी मौत हुई और इस पर क़यामत में तू कब्र से उठाया जाएगा। और जब कोई बुरा आदमी मरता है तो उसको कब्र में बिठाया जाता है। वो नहायत घबराहट और खौफज़दा होकर बैठता है और उससे भी वही सवाल होता है जो पहले गुजर चुका, जिसके जवाब वो इस तरह देता है कि मुझे कुछ खबर नहीं। लोगों को मैंने जो कहते सुना था वही मैं भी कह देता था। उसके लिए अव्वल जन्नत का दरवाज़ा खोल कर इसको वहाँ की ज़ेब व ज़ीनत और जो नेमतें वहाँ हैं दिखाई जाती हैं। फिर इससे कहा जाता है कि यहाँ तेरा असल मकाम था मगर तू जहाँ से हटा दिया गया। फिर इसको जहन्नम दिखाई जाती है जहाँ एक दूसरे पर लोग टूटे पड़े होते हैं और उससे कहा जाता है कि अब तेरा ठिकाना ये है। तो दुनिया में शक में ही रहा, उसी पर मरा और उसी पर क़यामत में उठाया जाएगा। हज़रत अबू सईद माली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मरने पर आमाल के सहीफ़े लपेट दिए जाते हैं और मुर्दा न अमले सहले पर कादिर होता है और न सलाम का जवाब देता है। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुल्क मौत हर घर में 3 मरतबा रोज़ाना चक्कर लगाकर देखते हैं किसका रिज़्क़ पूरा हो गया, किसकी उम्र पूरी हो गई। जिसका रिज़्क़ पूरा हो जाता है उसकी रूह कब्ज़ कर लेते हैं और जब इसके घर वाले इसकी मौत पर रोते हैं तो मुल्कुल मौत दरवाजे की चौखट पर खड़े होकर फरमाते हैं कि मेरा कोई गुनाह नहीं, मुझे इसी का हुक्म दिया गया था। वल्लाह, मैंने ना तो इसका रिज़्क़ खाया है और ना इसकी उम्र घटाई, ना इसकी मुद्दत उम्र से कुछ हिस्सा कम किया। मैं तुम्हारे घर में बार बार आता रहूँगा जहाँ तक कि तुम में से किसी को भी बाकी नहीं छोड़ूंगा। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अगर मैयत के घर वाले मुल्कुल मौत का खड़ा होना देख लें और इनका कलाम सुन लें
تو اپنی میت سے غافل ہو جائیں اور اپنے اوپر روئیں۔ حضرت ابو شیخ جابر بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ملک الموت بغیر دکھ درد کے روحیں قبض فرمایا کرتے تھے۔ لوگوں نے ان کو برا بھلا کہنا شروع کیا تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے اس کی شکایت کی تو اللہ تعالیٰ نے بیماریوں کو مقرر کر دیا۔ لوگ موت کو بیماری کی طرح منسوخ کرنے لگے اور ملک الموت کو بھول گئے۔ ابو نعیم نے بیان فرمایا ہے کہ جس وقت حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ شدید بیمار ہوئے تو ان پر سخت گھبراہٹ طاری ہوئی۔ اس وقت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس آ کر کہنے لگے کہ بھائی تمہاری گھبراہٹ شاید اس لیے ہے کہ تمہاری روح تمہارے جسم سے جدا ہو رہی ہے اور تم موت کی طرف جا رہے ہو۔ اگر اس لیے گھبرا رہے ہو تو سن لو، تم نے مرنے کے بعد اپنے ماں باپ یعنی حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ملو گے۔ اپنے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور نانی حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا دیدار حاصل ہوگا۔ اپنے چچا حمزہ و جعفر کو دیکھ کر آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی۔ اپنے ماموں قاسب و طیب، مطہر و ابراہیم علیہ السلام کا شرف ملاقات حاصل ہوگا، اور اپنی خالاؤں یعنی رقیہ، کلثوم اور زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مل کر خوش ہو گئے۔ جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا کہ مرتے ہی ان لوگوں سے ملاقات ہونے والی ہے تو ان کی گھبراہٹ دور ہو گئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میت کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں جن کا رنگ سیاہ اور آنکھیں نیلی ہوتی ہیں، جن میں سے ایک کو منکر اور دوسرے کو نکیر کہا جاتا ہے۔ وہ دونوں اس سے پوچھتے ہیں کہ تو کیا کہتا ہے ان صاحب کے بارے میں جو تمہاری طرف بھیجے گئے تھے؟ وہ اگر مومن ہے تو جواب دیتا ہے کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور بلا شبہ محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ یہ سن کر وہ دونوں کہتے ہیں کہ ہم تو جانتے تھے کہ تو ایسا ہی جواب دے گا۔ پھر اس کی قبر 70 ہاتھ مربع کشادہ کر دی جاتی ہے اور پھر اس کے بعد منور کر دی جاتی ہے۔ پھر اسے کہا جاتا ہے کہ اب تو سو جا۔ وہ کہتا ہے کہ میں تو اپنے گھر والوں کو اپنا حال بتانے کے لیے جاتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہاں آ کر جانے کا قانون نہیں ہے، تو سو جا جیسا کہ دلہن سوتی ہے، جیسے اس کے شوہر کے سوا اسے کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ لہٰذا وہ آرام سے قبر میں رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے روز اس جگہ سے اٹھائے گا۔ اگر مرنے والا منافق یا کافر ہوتا ہے تو وہ منکر اور نکیر کو جواب دیتا ہے کہ میں نے جو لوگوں کو کہتے ہوئے سنا اس سے زیادہ نہیں جانتا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو خوب جانتے تھے کہ تو ایسا ہی جواب دے گا۔ پھر زمین سے کہا جاتا ہے کہ اس کو بھیج دے، چنانچہ زمین اسے بھیج دیتی ہے، جس کی وجہ سے اس کی پسلیاں ادھر کی ادھر چلی جاتی ہیں، اور پھر وہ قبر کے اندر عذاب میں ہی رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ قیامت کو اسے وہاں سے اٹھائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول خدا نے ارشاد فرمایا کہ جب فرشتے مومن کی روح کو لے کر ان مومنین کی ارواح کے پاس لے جاتے ہیں جو پہلے سے جا چکے ہوتے ہیں، تو وہ ارواح اس کے پہنچنے پر ایسی خوش ہوتی ہیں کہ اس دنیا میں تم بھی اپنے کسی غائب کے آنے پر اتنا خوش نہیں ہوتے۔ پھر اس سے پوچھتے ہیں کہ فلاں کا کیا حال ہے، فلاں کا کیا حال ہے۔ پھر وہ خود ہی آپس میں کہتے ہیں کہ اچھا ابھی ٹھہرو، پھر پوچھ لینا، چھوڑ دو، ذرا آرام کرنے دو، چونکہ دنیا کے غم میں مبتلا تھا۔ پھر وہ بتانے لگتا ہے کہ فلاں اس طرح ہے اور فلاں اس طرح، اور وہ کسی شخص کے بارے میں کہتا ہے کہ جو اس سے پہلے مر چکا تھا کہ وہ تو مر گیا، کیا تمہارے پاس نہیں آیا؟ یہ سن کر وہ کہتے ہیں کہ جب وہ دنیا سے آ گیا ہے تو ہمارے پاس نہیں آیا، تو ضرور اس کو دوزخ میں پہنچا دیا گیا ہوگا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کسی مومن کی وفات ہوتی ہے تو قبرستان کا گوشہ گوشہ اس کے لیے بناؤ سگار کرتا ہے، اور ہر گوشہ یہی آرزو کرتا ہے کہ یہ میرے پاس دفن ہو۔ لیکن جب کسی کافر کی موت ہوتی ہے تو قبرستان میں تاریکی پیدا ہو جاتی ہے، اور قبرستان کا گوشہ گوشہ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگ کر فریاد کرتا ہے کہ یہ بدبخت میرے پاس دفن نہ کیا جائے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اس امید کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے
اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شمار کرے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔